तो देखनो यमनी आदे भी तू मुदीर हरामी आए हरामी दा कहनी हादा जमल जमल शेख नजहान फिनिस अल गातानी गातान अल सौदान जमल माशाअल्लाह तबारक रहमान हादा जमल मिज़ाइन। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा गुलाम शबीर मेरे चैनल का नाम मैंने अपना तो उम्मीद करें सर दोस्त खैर खैरियत हो सो ते असा ही ठीक हूँ। डे गिनो सारे उठे दी खुराक बनी खड़ी है ते ए डाची दा छोटा फल है या दे मेरे को खीर पिलाओ ते माही को खीर पिलाना। हाँ या सिल्क को सिल्क मौजूद था। हाँ फिर या आखिर फिर आना नसीद फिर मौजूद गुरफा ज्यादा। हाँ ले ले शेज़क हाँ हाँ माशाअल्लाह बाल इधर खीर पीना खड़े हाँ इस कलम सऊदी हाँ मदा खकल हाँ तासा हो गला कल्ब सा सा हो कुलो कलम की दाना हाँ लबारे नसे कलीन रख के बस वो बरा खराब शोई बस هذا سعودي هذا نذهان طيب احسن من واحد يا رجال صح ولا ما في صح؟ ما شاء الله جمال كويس علم جمال راح انت جوان ولا هرمه ولا جوان ليش جنجال اخو سوا انت ليش الباري جنجال ها रास्ता الباري جنجال انت يا الباري انت جنجال انا ما في جنجال انت سوا दोस्तों देख लो उठ सारे आए खाना ऊपर ना टाइम महीने को यो करे नु ए डी सारा ए ई को पिलवाए खवा पिला की ते ई को ए बणे में छाना नींदा ते फल को धमाएम ते होण बला दी में को धमो पाला दे और कम सादा ता ई होए दोस्त गिनो दे दिख लेने तो डेली हूँ एक कम दी रूटीन है हूँ तकरीबन कफील सवेरे रवाना थी गए शहर को सामान खुट पिया असा के सामान तो पूरा कारण दे गला दूसरे जहाड़े तक भी तेरा ड्यूटी आवे थी होंगी आना रोज सुबह आना मोर रोश सुबह रोश ना ज्यादा माफी शोई هذا جمال शेख नजहान शेख नजहान सुहान फिनिस अल गातानी कबीर अल सौदान صح هذا ما شاء الله البل تبارك الرحمن ميزاين هذا عامل من يمن ابو اليمن صح هذا يمن مطر زياده اليوم باكستان مطر ما شاء الله تبارك الرحمن زياده النفر ممكن بيت تيه ولا ما في معلوم ولا معلوم الباري صبح الساعه 4 مطر الين ما في وقف موجود بالله لكن الين كل شيء خراب كل غرات كل الله من الله غدا नसल या वाले हदा इसम मार्का देखो इनको पहले पेट दी पई है ये एक पेट दी पई है अदे रोटी क्या बनाई खनी ए मरे रोटी क्या हो जरूर हदा खबसा अल पतातस हाय ए सब हाय ये और तेरे सामने सतले घिले नहीं पियूं हाय मरदारी हाँ हाय चढ़ ना उत्ते बर ध्यान धीरी इन्हें को सट के देते हूँ ये अल्फ खिंडे ने प्यूं डाचे को खवा पिला करे नू ते फिलहाल अपने भिरा को इजाजत सलाम थी क्या ते भला मिलसूँ नेक्स्ट वीडियो दे नाल।